अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका डॉक्टर बाबर मलिक। क्लीम सेहत इंसाफ चैनल ऑफिशियल और फेसबुक पेज। मैं अपने फेसबुक पेज पे नए दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूं। हमारा तलीम सेहत इंसाफ का मकसद सिर्फ़ तलीम सेहत इंसाफ के मैदान में जो पेचीदगियाँ आपको दिखाना। स्पेशली हम सेगमेंट हमारा चल रहा है जो सेहत के मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ बीमारियाँ हैं। पीछे हमने स्टीरॉयड, साइकोलॉजी और बहुत सारी बीमारियों को डिस्कस किया है जो हमारे माशरे में चल रही हैं। आज हम एक बहुत अहम बात डिस्कस करने जा रहे हैं। वो ये एक अल्लाह पाक ने हर किसी को जो है ना औलाद नरीना से नवाजा, लेकिन जो इससे महरूम है हमने उनको डिफ़ाइन करना है कि वो क्यों महरूम है। इसकी कुछ तो अल्लाह पाक की रज़ा है। जिस बशर ने दुनिया में आना है उसने आकर रहना है, और जो इस वजह से महरूम होते हैं उसकी बाज़ औक़ात कुछ ख़ास वजह होती है। उसमें मैं आपको थोड़ी सी इंडिकेशन दूंगा कि हमारे गिरद गिरद कोई क्या हमारे कोई प्यारे, कोई अपने, कोई इस वजह में मुलव्वस तो नहीं है, इस वजह से उनका टाइम तो नहीं वेस्ट हो रहा, कभी क्या वो इन वजह से नहीं हो रहा। सबसे पहले आपको एक बात बता दूं कि जिस औरत को, मेरी माँ, बहन और बेटी को माहवारी ठीक होती है वो 98% प्रॉब्लम नहीं होता। आजकल का ये अलमिया है, बहुत ज़्यादा नौजवान जिसमें स्पर्म की काउंटिंग नील होती है आ रही है। ये बहुत बड़ा अलमिया है गलत कारियों की वजह से नौजवानों में, और वो अपनी औलाद की वजह से, और वो ये नीम हकीमों से और ये डॉक्टरों से दवाइयाँ खाकर यकीन करें कि देखा है कि उन्होंने अपने जिगर, गुर्दे और फेफड़े तबाह कर लिए हैं। मैं आपको ये बताऊंगा इसमें क्या असल इंडिकेशन है। जिस औरत को एग नहीं आ रहा कुदरती तौर पर, हम उसको बांझ कहते हैं। और जिस मर्द की काउंटिंग बिल्कुल सिफर है, उसका एक भी जरासीम एक्टिव नहीं होता, उसको हम नमर्द कहते हैं। उसको नमर्द कहते हैं। कमज़ोरी वाले को नमर्द नहीं कहते। नमर्द उसको कहते हैं जिसकी स्पर्म की काउंटिंग सिफर होती है, और जिसकी काउंटिंग चाहे 5% हो चाहे 10% हो, उसमें औलाद हो सकती है। लेकिन उसमें ये है कि थोड़े से टेक्निकल मसाइल होते हैं। लेकिन ये जो हम क्या करते हैं, हमारे में एक ऐसा तबका है कि हम औरत को ही मरूज़ से इल्ज़ाम ठहराते हैं कि औरत में ही नुक्स डालते हैं। मर्द अपनी अना की खातिर टेस्ट नहीं करवाता। अगर वो टेस्ट करवाता है तो उसमें कुछ टेक्निकल बातें ऐसी हैं जो मैं आपको आगे जाके बताऊंगा। टेक्निकल बात चीज़ें दूर हो जाएं तो अल्लाह पाक जो है उस नेमत से सबको नवाज देगा। लेकिन एक छोटा सा अलमिया ये है कि हम औरतों को दवाई खिलाते रहते हैं। वो बेचारी दवाई खा कर जो उसका मैदा, स्टमक, लीवर और फेफड़े जो है ना डिस्टर्ब होते रहते हैं। और सबसे बड़ा बात ये है कि जो हकीम हज़रात हैं ये काउंटिंग बढ़ाते रहते हैं। अगर जिसकी काउंटिंग 10-10% आ रही है, एक मैं आपको राज की बात और बताऊं कि अगर ये लेबॉर्ट्री है, आप किसी लेबॉर्ट्री से टेस्ट करवाते हैं, आप में अगर 10% एक्टिव है ना रियल, तो लेबॉर्ट्री आपको हमेशा बढ़ा चढ़ा के पेश करेगी। वो आपको 30% या 20% देगी। ये एक साइकोलॉजी होती है मरीज़ की, ताकि मरीज़ कहेगा ये लेबॉर्ट्री अच्छी है। तो सबसे पहले ये वेरीफाई होना चाहिए कि वाकई आपकी काउंटिंग ठीक आई है, मुस्तनद लेबॉर्ट्री से आपने टेस्ट करवाया है, जिसने बिल्कुल अच्छा रिजल्ट दिया है। अगर ये चीज़ हो गई है, फ़र्ज़ करें उसके अगर 20% भी एक्टिव हैं, 50% एक्टिव हैं, 50% में कुछ जो मसले मसाइल आ रहे हैं वो काबिल इलाज हैं, उसका हम आगे जाके आपको डिफ़ाइन करूँगा। सबसे पहले हम इसकी जो है ना पेचीदगियों को डिस्कस करेंगे। इसमें पेचीदगियाँ क्या है कि आजकल के नौजवान इस वजह से बहुत महरूम हैं। ये हमारे बहुत बड़ा मसला है। अगर हम थोड़ी सी तवज्जो देंगे, थोड़ी सी अपने इर्द गिर्द नज़र मारेंगे, अगर हम अपने प्यारों को राज़ी करेंगे मर्द को टेस्ट करवाने में, उसमें चाहे वो अल्हम्दुलिल्लाह 5% हो, लेकिन उसमें को ऐसे जो टेक्निकल मसले हैं, ख़राबी आएगी, उसमें मैं आपको आगाह करूँगा। जिसकी वजह से हो सकता है उनकी वजह से अल्लाह पाक जल्दी आपको इस नेमत से नवाज दे। मर्द के टेस्ट में ये होता है
کہ کاؤنٹنگ 10% ہو یا 20% ہو یا 50% ہو یا 40% ہو، ہم نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اس میں پس سیل کتنی آ رہی ہے، اس میں وہ سلگش ہوتے ہیں جو کمزور جرثومے کتنے ہیں، اور اس میں دیگر مواد کتنا ہے، جو جس کو ہم پنجابی میں کہہ سکتے ہیں کہ ارد گرد کی چیزیں جو رکاوٹیں ہوتی ہیں۔ تو یہ ایک اللہ پاک نے ایک ایسی چیز بنائی ہے، اس میں ایک جرثومے ہوتے ہیں، ایک بندہ بالکل فٹ ہوتا ہے، ٹیسٹ کرواتا ہے، بالکل ٹھیک آتا ہے، 70% آتے ہیں، 80% آتے ہیں، لیکن اس میں سے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ ایک خاص قسم کی اللہ پاک نے، جیسے ایک فوج ہوتی ہے، کچھ سول کپڑوں میں ہوتے ہیں، کچھ یونیفارم میں ہوتے ہیں، ایسے کچھ علیحدہ سے ایک جرثومے ہوتے ہیں جو اولاد کی نعمت کے لیے اللہ پاک نے بنائے ہوتے ہیں۔ ہم نے ڈاکٹر نے وہ دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ کتنے ہیں، اس کے حساب سے اس کو پس سیل کو ختم کیا جاتا ہے، ٹیکنیکل طریقے سے دور کیا جاتا ہے، لیکن ہم اس طرف جاتے نہیں ہیں، ہم صرف عورتوں کو دوائی کھلا کھلا کر تو اس کی طرف کرتے ہیں، جب بالکل بس ہوتی ہے پھر مرد جب لیڈی ڈاکٹر کہتی ہے تو پھر ٹیسٹ کرواتا ہے، تو پھر وہ دوائیوں کے چکروں میں پڑ کے کافی اپنا ٹائم بھی ویسٹ کرتا ہے۔ اس میں ہم سب سے پہلے یہ بات کریں گے کہ سب سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ جس بندے کی کاؤنٹنگ نل ہے اس کا کوئی علاج نہیں ہے، اپنے پیسے نہ ضائع کریں، اپنی صحت سے نہ کھیلیں۔ جس میری بہن کو ایگ نہیں بن رہا وہ بانجھ ہے، اس کا بھی 99% کوئی حل نہیں ہے، لیکن جس کی کاؤنٹنگ 5% بھی ہے، لیکن اگر اس کا اچھا علاج ہو جائے تو اللہ پاک یہ اس کو نعمت سے نواز دیتا ہے۔ کچھ ایسے ہمارے ٹیکنیکل مسئلے ہیں جس کی وجہ سے ہم اس چیز سے دور ہیں، خصوصاً جو نوجوان آج کل سب سے بڑا یہ مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ ہمارے نوجوان کی خوراک ایسی ہو گئی ہیں، ہماری جو قدرتی چیزیں ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں، اب جو آرٹیفیشل دور ہے اس کے مطابق دیکھنے میں میرے مشاہدے میں 25 سال کے مشاہدے میں یہ چیز آئی ہے کہ میں نے 70% جو لڑکے ہیں ینگ ان کی شادیاں ہو رہی ہیں ان میں سپرم کی میں پرابلم دیکھے ہیں، اور بہت کم ان کی کاؤنٹنگ آ رہی ہے، اور بہت زیادہ جو ہے وہ نل ہے، لیکن وہ نل ہونے کے ناطے سمجھوتا نہیں کرتے، دنیا کے تانوں سے ڈرتے ہوئے ہمیں اللہ پہ بھروسہ رکھنا چاہیے، دنیا کے تانوں سے ڈرتے ہوئے دوائیاں کھا کھا کر اللہ کی رضا پہ راضی نہیں رہتے، دوائیاں کھا کھا کر اپنے آپ کو مریض بنا لیتے ہیں، اور سب سے بڑی نفسیاتی اور سائیکی مریض بنا لیتے ہیں۔ آج میں تھوڑی سی آپ کو ڈیفینیشن کی ہے کہ علاج نرینہ اس وجہ سے ہوتے ہیں، اس میں ٹیکنیکل فالٹ کیا ہے، اس ٹیکنیکل فالٹ کو کیسے دور کیا جائے وہ میں آپ کو انشاءاللہ اگلے ولاگ میں بتاؤں گا کہ اس میں ٹیکنیکل فالٹ کیا ہوتا ہے، باڈی ٹیسٹ کروانے کے بعد کون سی چیزیں آئیں، تو آپ فوری کسی اچھے ڈاکٹر سے اس چیز کا تقاضا کریں کہ آپ کی اس چیز کا علاج ہونا چاہیے، اس کو میں آپ کو قدرتی خوراک اور چیزیں بتاؤں گا، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ جو میرے بھائی جو میری بہنیں اس نعمت سے محروم ہیں وہ سب سے پہلے اپنے دل کو بڑا کریں، ٹھیک ہے۔ اور جو ہمارے لوگ جو تانے دیتے ہیں شادی کے 1 سال بعد یا 2 سال بعد بھی تانے دینے شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے لڑکا اور لڑکی جو ہے نا وہ کمپلیکس کا شکار ہو جاتے ہیں، اور وہ مختلف قسم کی سوچوں میں آ کے اور ڈسٹربنس ان کی زندگی لائف میں آنی شروع ہو جاتی ہے۔ یہ چیزیں اللہ پہ چھوڑنی چاہیے، لیکن آگے جا کے میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ یہ ہمارے بہت زیادہ مسئلہ ہے، یہ بہت پیچیدہ مسئلہ ہے، آج کل کے نوجوانوں میں یہ بہت زیادہ مسئلہ آ رہا ہے، لیکن اگر کسی کی میں تھوڑا سا فالٹ ہے اچھی لیبارٹری سے ٹیسٹ کروائیں، اس کی کاؤنٹنگ ہے، اس کی کاؤنٹنگ نہ دیکھیں، اس میں سے آپ کا نقائص دیکھیں، نقائص کی میں آپ کو اگلے ولاگ میں جا کر ساری ڈیٹیل بتاؤں گا کہ آپ کی کیا چیز ہیں، آپ کی اس میں اگر پس ہے اس کو کیسے ختم کروائیں، اگر اس میں آپ نے اس کی قدرتی طریقے سے آپ نیچرل طریقے سے کیسے اس کی کاؤنٹنگ بڑھائیں، بجا بجا دوائیاں چھوڑ دیں، اور سارا کچھ آپ کو میں انشاءاللہ اگلے ولاگ میں بتاؤں گا۔ ڈاکٹر بابر ملک، تعلیم، صحت، انصاف، پاکستان۔